अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, आज मैं आपको बताऊंगा कि व्हाट्सएप में आप 5 मिनट तक अपना कैसे स्टेटस बढ़ा सकते हैं और इसके अलावा एंटी डिलीट मैसेजेस और ऑटो डाउनलोड का ऑप्शन ऑन कर सकते हैं। तो सबसे पहले गाइस, अगर आपने जीबी व्हाट्सएप इंस्टॉल नहीं किया है तो वो कर लें। तो चूँकि मेरे पास इंस्टॉल है, चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। सबसे पहले अपने व्हाट्सएप अपना ऑन करना है, जीबी व्हाट्सएप, और उसके बाद अब जो पहला काम है वो हमने ये करना है कि यहाँ पे हम ऑटो डाउनलोड डाटा, जो आपको पहले बता चुका हूँ कि ऑटो डाउनलोड डाटा कैसे लगाना है। सबसे पहले हम यहाँ ये 3 डॉट्स आपको नज़र आ रहे हैं ऊपर सर्च बटन के साथ लेफ़्ट साइड और राइट साइड पे, तो यहाँ क्लिक करेंगे और लास्ट ऑप्शन पे आ जाएंगे, सेटिंग्स पे, लास्ट सेटिंग, यहाँ क्लिक किया और उसके बाद आप आ जाएंगे ऑटो डाउनलोड डाटा एंड स्टोरेज यूजेज, ये ऊपर से चौथे नंबर पे अकाउंट, चैट्स, नोटिफिकेशंस एंड डाटा एंड स्टोरेज यूजेज, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ आने के बाद आपको यहाँ नीचे एक ऑप्शन नज़र आएगा मीडिया ऑटो डाउनलोड्स का, मीडिया ऑटो डाउनलोड्स का। तो इसके नीचे आपके पास ऑप्शंस हैं कि जब मोबाइल पे हूँ आप तो आपके पास कैसे डाटा आना चाहिए। उसके बाद है वाईफाई का, तो फर्स्ट है व्हेन यूजिंग मोबाइल डाटा, तो यहाँ आप क्लिक करेंगे। यहाँ आपका ऑप्शन आ जाएंगे कि जब आप मोबाइल डाटा पे हों तो जैसे ही आप डाटा अपना ऑन करें तो आपको क्या ऑटो डाउनलोड पे क्या रखना चाहते हैं, फ़ोटोज़, ऑडियो, वीडियो, डॉक्यूमेंट्स, जो भी करना चाहते हैं आप यहाँ कर सकते हैं। उसके बाद ओके कर देना है। तो मैं अपने केस में फ़ोटोज़ और जस्ट डॉक्यूमेंट्स इन्हें कर देता हूँ, तो ओके कर दिया। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आपके पास आ रहा है ये व्हेन कनेक्टेड ऑन वाईफाई, यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ भी सेम ही ऑप्शन है। तो मैंने अपने केस में ये सबको ऑन किया हुआ है, तो आप अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं। तो ये हमारा पहला पॉइंट हो गया। अब सेकंड हम चलते हैं कि हम डाटा हाइड कैसे करेंगे। तो आपने फिर से वहीं क्लिक, ये 3 डॉट्स पे क्लिक करेंगे, लास्ट ऑप्शन सेटिंग्स पे जाएंगे। उसके बाद फिर आप अब आ जाएंगे चैट्स पे, ये सेकंड ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है चैट्स का। तो यहाँ पे आपको ये यहाँ पे आप बहुत सारे ऑप्शंस हैं, थीम्स भी है, वॉलपेपर आप जो भी अपने कर सकते हैं। तो अब नीचे आपको ऑप्शन आएगा मीडिया विजिबिलिटी, जी हाँ, मीडिया विजिबिलिटी। बस आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है, या मतलब अगर आप चाहते हैं कि आपका जो भी डाटा हो, डाउनलोडेड जो भी डाटा हो, वो गैलरी में शो हो, मतलब वहाँ पे नज़र आए, तो आप इसको अपने केस में ऑन कर लें, वरना आप इसको ऑफ रहने दें। अगर आप चाहते हैं कि आपका डाटा मतलब प्राइवेट है, आप नहीं चाहते दिखाना गैलरी में कि किसी टाइम आपका मोबाइल किसी के पास भी हो सकता है, तो आप इसको ऑफ रहने दें। ये नीचे आपको लिखा हुआ भी नजर आ, शो न्यूली डाउनलोडेड मीडिया इन योर फोन्स गैलरी, ठीक। तो अगर आप शो करना चाहते हैं तो जस्ट इसको ऑन कर दें, वरना इसे ऑफ कर दें। तो ये भी एक बहुत कमाल का फीचर है आप जीबी व्हाट्सएप में, जो बाकियों में नहीं होता। तो अब हमारा थर्ड ऑप्शन है, अब हम वहाँ चलते हैं। तो इसके लिए अब थोड़ी सी सेटिंग्स चेंज करनी पड़ेगी। तो मेरा मतलब है कि अब हम यहाँ 3 डॉट्स पे क्लिक करेंगे और फर्स्ट ऑप्शन जो है जीबी सेटिंग्स, तो अब हम यहाँ क्लिक करेंगे जीबी सेटिंग्स। अब हमारा काम क्या है, अब हमने करना ये है कि पहले आपको बता दूं, एंटी डिलीट मैसेज का जो ऑप्शन है वो ऑन करना है, ठीक है। तो उसके लिए आपको कोई ज़्यादा यहाँ पे छेड़खानी नहीं करनी, क्योंकि अगर आपने अपनी तरफ से फिर कोई
گڑبڑ کر دی تو سارا کا سارا مسئلہ خراب ہو جائے گا. جو سیٹنگز میں آپ کو بتا چکا ہوں یا جو ہم کر چکے ہیں وہ خراب ہو جائیں گے. جو فی الحال میں بتا رہا ہوں اس پارٹ 1 میں آپ وہی ایڈ کرتے جائیں بس. تو اس کے لیے ہمیں یہ فرسٹ آپشن آپ کو نظر آ رہا ہوگا پرائیویسی اینڈ سیکیورٹی. یہاں آپ نے کلک کرنا ہے اور جسٹ نیچے آ جائیں. نیچے یہاں آپ کو ایک آپشن نظر آئے گا اینٹی ڈیلیٹ میسیجز کا. جسٹ اسے آپ آن کر دیں. میرے کیس میں یہ ڈیفالٹ ہی آن ہے تو میں اسے آن ہی رہنے دیتا ہوں، ورنہ اگر آپ کے پاس یہ آف ہے تو آپ اسے جسٹ کلک کر کے آن کر دیں. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اگر آپ کو کوئی بھی آپ کا دوست فرینڈ جو بھی ہے وہ آپ کو کوئی پکچر بھیجتا ہے، کوئی ویڈیو ڈاکومنٹس جو بھی ہے، اور وہ وہاں سے ڈیلیٹ فار ایوری ون کر دیتا ہے، تو اس کیس میں آپ کے پاس کوئی اور واٹس ایپ ہوتا ہے تو وہ اسی وقت آپ کے یہاں سے بھی ریموو ہو جاتا ہے، آپ تک نہیں پہنچتا ڈیٹا. لیکن یہ آپشن آپ آن کرنے سے چاہے وہ وہاں سے ڈیلیٹ کر دے آپ کے پاس وہ ڈاٹا پہنچ جائے گا چاہے وہ وہاں سے ڈیلیٹ بھی کر دے. تو یہ کمال کا فیچر ہے جو کہ حالانکہ بہت ٹائم ہو گیا ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے، لیکن لوگوں کو یہ نہیں پتہ. تو میں نے کہا چلو یہ اپنے فرینڈس سے میں شیئر کر دوں. تو اب نیکسٹ آپشن جو ہے وہ ہمارے پاس ہے کہ اسٹیٹس انکریز. جی ہاں، بہت ہی چونکا دینے والی بات ہے، شاید آپ لوگ پہلی بار سن رہے ہوں گے. اسٹیٹس صرف اور صرف 30 سیکنڈ کا ہی ہو سکتا ہے، آپ اپلوڈ کر سکتے ہیں. لیکن اس کیس میں جی بی واٹس ایپ میں کمال کا فیچر آپ کو جو نظر آئے گا وہ یہ ہے کہ آپ اپنا اسٹیٹس 5 منٹ تک بڑھا سکتے ہیں. یس 5 منٹ تک. تو آئیے چلتے ہیں اس فیچرز کو بھی ہم آن کر لیں. تو واپس ہم نے جانا ہے یہ 3 ڈاٹس کے اوپر، یہاں فرسٹ آپشن جی بی سیٹنگز پہ جائیں گے اور اب آپ نے نیچے آ جانا ہے. نیچے آپ کو یہاں ہوم سکرین کا ایک آپشن ملے گا، ہوم سکرین آپشن. تو یہاں پہ آپ کلک کریں گے. اس کے بعد آپ نیچے آ جائیں، یہ 4تھ آپشن پہ آپ کو اسٹیٹس ملے گا. یہاں کلک کیا. اب آپ نیچے آ جائیں، نیکسٹ نیچے ہاں یہ رہا آپشن 5 منٹ اسٹیٹس. تو یہاں بھی یہ میرے کیس میں آن کیا ہوا ہے میں نے بیسیکلی پہلے سے، تو یہ آپ کے پاس آف ہوگا ایسے. تو آپ نے اس کو جسٹ 1 کلک کرنا ہے اور allow you to put a 5-minute video instead of 30 seconds as a status. تو اب آپ کا جو سٹیٹس ہے وہ 30 سیکنڈ کے بجائے 5 منٹ تک آپ لگا سکتے ہیں. جی ہاں، یہ ہے کمال کا فیچر جو شاید کہ بہت کم لوگ جانتے ہیں. تو فرینڈز یہ تھا ویڈیو کا پہلا پارٹ. اب نیکسٹ پارٹ میں آپ کو اور مزید کمال کے فیچر بتاؤں گا، جیسا کہ اسٹیٹس کیسے ہائیڈ کرنا ہے اور فرینڈ لسٹ. جی ہاں، اب آپ اپنے واٹس ایپ میں فرینڈ نیم بھی ہائیڈ کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ باقی کمال کے فیچرز ہیں جو شاید آپ نہیں جانتے. تو لیکن اس سے پہلے ضروری کام، اگر آپ نے اب تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور اس کے ساتھ ہی بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.